बच्चों के साथ में सुनना चाहिए, ठीक है ना। प्रोग्राम ज्यादा देर नहीं चलेगा और किस्सा मुख्तसर थोड़ी देर चलेगा, लेकिन सबको समाप्त फरमा लीजिए इंशाअल्लाह। ईमान ताज़ा होगा। आप लोग यहाँ पर बैठे हैं, मेरे गौस पाक की महफिल में बैठे हैं। इंशाअल्लाह गौस पाक बगदाद शरीफ की सरजमी से हम सबको सुन रहे हैं, हम सबको देख रहे हैं। अहले सुन्नत वल जमात का ये अकीदा है, जो लोग वलियों से सच्ची मोहब्बत करते हैं वली उनको देखते हैं, ठीक है ना। तो हुजूर गौस पाक यहाँ पर मौजूद हैं। आप ये सोच लीजिए कि गौस पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह यहाँ पर मौजूद है। जब मौजूद है तो हमारा उठना भी देखते होंगे और हमारा बैठना भी देखते होंगे और हमारा समाप्त फरमाना भी देते होंगे, क्योंकि मेरे गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है कि जब तक मैं नहीं चाहता तो मेरा उम्मती मेरा नाम नहीं लेता। ये उन्हीं की मर्जी है कि यहाँ पर ये महफिल सजाई गई है। ये मुल्तान भाई ने इस महफिल को सजाया है, लोगों को दूर दराज से बुलाया है। आली जनाब रिजवान खान ने यहाँ पर इस महफिल को सजाया है, तो हमारा हक ये बनता है कि हम इन महफिल में आकर बैठा करें। लेकिन हमारे अहले सुन्नत वल जमात के अंदर बड़ी कमजोरी होती है, जब बिरयानी का तैयारी का वक्त होता है तो घरों के अंदर से तले तैयार होकर होते हैं। अरे नादानो, ये महफिल वो है, अगर आज इस महफिल में जो बैठ गया वो जन्नत ही होगा, क्योंकि मेरे गौसे पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी का फरमान है, जो मुझे दिल से याद करता है वो भी जन्नती है, जो मुझे दिल से याद करता है वो भी जन्नती है। तो जहाँ पर जिक्र रसूल हुआ करे, जहाँ पे जिक्र गौस पाक हुआ करे, जहाँ जिक्र सादात किराम हुआ करे, वहाँ पर दौड़ कर जाया करे और उस महफिल को सुना करे, पहले कोशिश करा करे, सबसे पहले कोशिश करा करे कि तारीख मौका हाथ से निकल नहीं जाए। मौत दोस्तों हक है, मौत आना है, मौत का कोई भरोसा नहीं है, इस मौत का कोई भरोसा नहीं है। ये मुझसे बहुत से लोग ये सोचते हैं कि बहुत लंबे हैं, अरे कोई नहीं है। तभी शायर कहता है कोई बाकी रहा ना चमन रह जाएगा, पर रसूलुल्लाह का दीने हसन रह जाएगा। हम सफीरों बाग में है, कोई दिल के चेचे है, बुलबुलें उड़ जाएंगी, सोना चमन रह जाएगा। अतसो गमखाब की पोशाक पर नाज़ा न हो, इतने बेजान पर खाली कफन रह जाएगा। जो पड़ेगा साहिब लौलाद के ऊपर दुरूद, आग से महफूज उसका तन बदन रह जाएगा। तो हमें तैयारी करके रख लेना चाहिए, आमालों की इस्लाह करते रहना चाहिए, झूठ से परहेज करना चाहिए, गीबत से दूरी करना चाहिए, ईमान और मुत्तकी वालों के साथ में रहना चाहिए, इबादत गुजार बनना चाहिए। जो लोगों ने इबादत आज कर ली कल उनके काम आ जाएगी, यही इबादत उनके। और इबादत भी वो करिए जो अल्लाह उसके रसूल को पसंद आए। झूठ मूठ की इबादत मत करिए, नकली इबादत मत करिए। मेरे रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाता है, ऐ बंदे तो सजदा कर, एक बार मैं तुझे पसंद करूंगा लेकिन अच्छा कर। इसलिए कहना ये चाहता हूँ कि अपने दिलों को हसद निकाल दीजिए। बहुत से लोगों के बीच के अंदर दिलों में हसद रहता है, बुग़्ज़ रहता है। रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाता है, जहाँ पर हसद होता है वहाँ ईमान नहीं होता है, जहाँ ईमान होता है वहाँ हसद नहीं होता है। तो हम मुसलमानों को ये चाहिए कि हसद को निकाल कर दूर कर दे और ईमानी जिंदगी के अंदर आ जाए। अगर आप चाहते हैं कि कब्र के अंदर कोई ऐसा सवाल मुझसे ना हो जिससे मेरी शर्म को नीचे करना पड़े, आपसे कहना ये चाहता हूँ रुखसत हो ऐसी जुमलों के साथ में, ताकि आपका ईमान ताज़ा हो जाए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में बेहतर वो लोग हैं जिनका अखलाक अच्छा है, जिनका किरदार अच्छा है, जिनसे लोग मोहब्बत क्या करते हैं। हम लोग आज के अंदर हसद की आग में जले हुए हैं, गीबत की आग में जले हुए हैं, झूठ की आग में जले हुए हैं। मुसलमानों कल्याणपुर के मुसलमानों को ये हिदायत दी जा रही है कि हसद को निकाल के दूर कर दीजिए, गीबत को निकाल के दूर कर दीजिए, झूठ को निकाल के दूर कर दीजिए। इस महफिल में जितने लोग बैठे हैं ये तौबा करके उठे कि आज के बाद में गीबत नहीं करेंगे, आज के बाद में चुगली नहीं करेंगे, आज के बाद में हराम माल नहीं करेंगे, आज के नाम में बदकारी नजर से नहीं देखेंगे, आज के नाम में कुछ बुरा बात नहीं बोलेंगे। ये तौबा करके जाइए, मुत्तकी बनेंगे, परहेजगार बनेंगे, शरीयत के मुस्तफा के पान बनेंगे, अहले बैत के जानिसार बनेंगे, गौसे आजम के वफादार बनेंगे, जनाब अहमद मुस्तफा मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे पक्के उम्मती बनेंगे। आखिर के अंदर कब्र के अंदर कोई नहीं आएगा, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी कब्र के अंदर मौजूद होंगे। तो ये इसलिए आज का वक्त है, आज का टाइम है कि सुधर जाना चाहिए, मौत का पता नहीं कब ना जाने कब आ जाए। इसलिए जो भी लम्हे ईमान के साथ गुजारिए, हलाल खाने की कोशिश करिए। और एक बात बता दूं, बहुत से लोग कहते हैं कि मेरे पास में जायदाद है, मैं दौलतमंद हूँ। अरे दौलतमंद तो कुछ नहीं है, दौलतमंद वो होता है जो घर के अंदर जिसके फाका हो और वो दूसरों को खिला दे, इसको सच्चा अपनी दौलतमंद कहते हैं। दौलतमंद वो हो जो राह इस्लाम में कर्म करे,
کرے، اس کو دولت مند کہتے ہیں۔ سخاوت اللہ کو پسند ہے، اللہ کے حبیب کو پسند ہے، سخی انسان پسند ہے، سخاوت اللہ کو پسند ہے۔ جس کے ہاتھ میں سخاوت ہوگی اللہ رب العالمین نے ارشاد فرماتا ہے میں اس بندے کو سب سے زیادہ پسند کرتا ہوں جو راہ کام میں خرچ کرتا ہے، اپنے گھر والوں پہ خرچ ہوتا ہے۔ آج کا دور ہمارا یہ چل رہا ہے کہ بڑا بھائی بھوکا مر رہا ہے، چھوٹے بھائی کے پاس میں دولت زیادہ ہے لیکن اس کو جگہ نظر نہیں کر رہا ہے۔ لیکن مسلمانوں کہنا ہی چاہتا ہوں جب تمہارے پاس میں دولت آئے تو سب سے پہلے اپنے بھائی پہ دھیان دینا، اس کے بعد اپنی بہن پہ دھیان دینا، اس کے بعد اپنے بزرگوں پہ دھیان دینا اور اپنے ماں باپ کی شان میں گستاخی کبھی بری کرنا۔ یہ وہ چہرے ہیں جو آج تمہارے پاس موجود ہے، کل تمہاری نظر سے ادھر ہو کر چل جائیں گے، پھر تم ڈھونڈتے رہ جاؤ گے، پھر تم بھٹکتے رہ جاؤ گے۔ ماں باپ کی عزت اللہ کو پسند ہے، ماں باپ کا رتبہ رسول اللہ کو پسند ہے، اور ماں باپ کا ادب اللہ کو پسند ہے، ماں باپ کی عزت رسول اللہ کو پسند ہے، وہ جو رسول اللہ کو پسند ہے وہ اللہ کو پسند ہے۔ اور ماں باپ کی شان میں گستاخی کرنے والا سب سے بڑا بے ادب اور گستاخ ہے۔ ماں باپ اگر جیسے بھی ہے بہتر ہے، ماں باپ اگر اولاد کو برائی کرا رہے ہیں تو فکر مت کرنا، وہ تمہارے لیے تحفہ بنے ہوئے، تمہارے لیے نعمت بنے ہوئے، تمہارے لیے برکت بنے ہوئے۔ جب ماں باپ دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تو ماں کو نظر ڈھونڈتی ہے، باپ کو نظر نہیں ڈھونڈتی ہے۔ آج ہمارا باپ ہمارے سامنے موجود ہے لیکن ہم ان پر توجہ نہیں دیتے، ہم ان پہ دھیان نہیں دیتے۔ کس حالات میں گزر رہے ہیں، ارے ان سے ملاقات کرو۔ ایک اشعار پیش کر رہا ہوں اور چھوٹا سا بیان کر رہا ہوں۔ ایک باپ تھا، ایک بیٹا تھا۔ باپ کہنے لگا بیٹے میں تیرا دوست ہوں، باپ نے کہا بیٹے میں تیرا دوست ہوں۔ بیٹا نادان تھا، کہنے لگا کہ حضرت ابا آپ میرے دوست نہیں، میرے دوست باہر والے۔ آپ نے ارشاد فرمایا بیٹے میں تیرا دوست ہوں، میری بات کو مان لے، میں تیرا دوست ہوں۔ نہیں ابا باہر والے میرے دوست ہوں۔ پتہ لگا شام کو چند دوست ان کے گھر میں تشریف لے کر آئے اور فرمایا چلو بھائی آج جنگل کے اندر شکار کرنے کے لیے چل رہے ہیں۔ جب جنگل میں شکار کے لیے لے کر گئے وہاں جانے کے بعد میں کنپنی پہ ریوالور رکھا، گولی مار دی انہیں دوستوں نے لے آنے کے بعد میں تو صبح کو جب جنازہ اٹھتا ہے تو جنازے میں وہ شعر پڑھتا ہے کہ بد میں اختیار سے تنہا تو میری جان بچا، دیکھ پچھتائے گا کہنے کو تو میرے مان بچا، دوست کو سمجھا تھا تو نے وہ تھے تیرے دشمن، ارے میں تیرا دوست تھا کہنے کو میرے مان بچا۔ اے میری جان، اے میرے بیٹے، اے میرے دوست، اگر تو میری بات مان لیتا تو تیرا جنازہ میرے کندھے پر نہیں ہوتا۔ یہ تیری بدقسمتی ہے تو نے میری بات کو نہیں سمجھا۔ باپ کو چاہیے کہ بیٹے سے ہمدردی سے پیش آئے، بیٹے سے محبت سے پیش آئے، بیٹے سے اخلاق سے جائے۔ بیٹی کو یہ چاہیے کہ اپنی والدہ سے ہمدردی سے پیش آئے، اپنی والدہ سے ادب سے بات کرے۔ بیٹی کو یہ چاہیے اپنے ماں باپ کا ادب کرنا چاہیے، بیٹی کو یہ چاہیے اپنے ماں باپ کا ادب کرنا چاہیے۔ بہویں ہوتی ہے، بہوؤں کی بھی عزت آئی ہے، وہ دوسرے گھر کی بیٹی ہوتی ہے جو اپنے گھر میں بیاہ کراتی ہے۔ آج تک کے ظلم و ستم بہوؤں کے بارے بہت زیادہ چل رہا ہے، اس سے بھی اپنے گھروں کا اندر توبہ کروائیے۔ ارے جیسے بیٹی تم نے دی ہے بیٹی کو ایسے بھی تمہیں بھی بیٹی دی ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ اس سے خوش ہوتے ہیں جو آج سب سے زیادہ اپنی بیٹیوں سے پیار کرتا ہے۔ میرے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹیوں کو جنم دیا، بیٹیوں کو جنم دیا۔ یہ ہم لوگوں کو درس